बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारी सिर्फ प्रोग्राम फ़ैसले जी घड़ी मां आहियां आफ्ताब मोगेरी। मां हमेशह चवंदो त फ़ैसला थियणु खपनि, उहे फ़ैसला तारीख़ी फ़ैसला जिन फ़ैसलनि जो धती दड़ियुनि खे ऐं तारीख़ खे इंतज़ारु आहे। फ़ैसले जी घड़ी में अॼु ॻाल्हि कयूं त अॼु वॾा फ़ैसला थींदे नज़र अचनि पिया। अॼु आज़ाद कश्मीर में नए वज़ीर आज़म जो यानी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जेको दावो कयो हुयो त वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो ई हूंदो। अहिड़ी रीति जेको आहे सो अॼु वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ़ कैंट स्टेशन कराची ते अची हिकु ॾींहं जे दौरे में अॼु कराची पहुतो ऐं अॼु कैंट स्टेशन ते हुन अॼु ट्रेन जो इफ़्तिताह बि कयो। वज़ीर आज़म कश्मीर जी ॻाल्हि कईसीं त अॼु जेको आहे सो वज़ीर आज़म कश्मीर जी तब्दीली यकीनन ई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जेको दावो कयो हुयो उहो अॼु हुन में कामयाबु थींदे नज़र आया। इन सां गॾोगॾु साबिक़ वज़ीर आज़म बांग्लादेश जी जेको आहे शेख हसीना खे सज़ाए मौत अदालत ॿुधाई आहे ऐं इहा सज़ा वॾी अहम इन जे लाइ बि आहे त पोयनि ॾींहंनि में अगरि ॻाल्हि कजे त उन वक़्तु शेख हसीना जेको फ़ैसिलो कयो हो त वाज़े तौर ते हुकुमनामो जारी कयो हुयो त मुज़ाहिरनि ते सीधी फायरिंग कई वञे ऐं उन्हनि ते गोलियूं हलाई वञनि। अॼु उहो बि फ़ैसिलो नज़र आयो अदालत जो। अगरि अॼु आइनी अदालतनि जी ॻाल्हि कयूं त आइनी अदालतनि अॼु जेको आहे सो वॾो अहम हलफ़ खणण खां पोइ जेको फ़ैसिलो ॾिनो आहे उहो बि पंहिंजी जॻह ते वॾो अहम आहे। घरू वज़ीर मोहसिन नक़वी जी जेको आहे सो अॼु चीनी सफ़ीर सां जेको आहे सो मुलाक़ात ॿिन्ही मुल्कनि जे विच में जेके चइजे त सम्झौता आहिनि ऐं दोस्ती आहे उनखे वधीक वधाइण लाइ वॾी अहम ॻाल्हि कई। अॼु विफ़ाक़ी वज़ीर मुस्तफ़ा कमाल बलदियाती निज़ाम ऐं अरिड़हीं तरमीम जी ॻाल्हि कई त सूबनि में अगरि हक़ न मिलंदा त पोइ बलदियाती निज़ाम जेको आहे इहो कामयाबु न थींदो ऐं सूबनि खे पोइ अरिड़हीं तरमीम वापसि करणी पवंदी ऐं 2 सूबनि ठहण जी बि ॻाल्हि थींदी। अॼु सीनियर सूबाई वज़ीर छलजी इनाम मेमण संदसि खे जवाबु ॾींदे चयो त सिंध जे अंदरि 2 सूबनि वारी ॻाल्हि त छा पर मक़ामी उन चूंडुनि मां अवां पाण फ़रार थियो ऐं MQM हिन वक़्तु सियासी जियापे जी कोशिशि करे पई। इन खां वधीक ॿी ॻाल्हि कान्हे ऐं को सिंध केक नाहे जंहिंखे कटे करे 2 हिसनि में विरायो वेंदो। अॼु जा इहे सवाल आहिनि, इन्हनि ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। मुंहिंजा मोज़िज़ महिमान तारीफ़ करंदो हलां हसन हबीब साहब आहिनि जेको आहे सो अॻूणा सफ़ीर आहिनि ऐं बैनुल अक़वामी जेको आहे सो सूरत हाल जा एक्सपर्ट आहिनि असां सां गॾु मौजूदु आहिनि। अव्हांजी वॾी महिरबानी, अव्हां वक़्तु कढियो मुंहिंजे प्रोग्राम जे लाइ। साबिक़ अपोज़िशन लीडर आहिनि फिरदौस शमीम नक़वी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जा सीनियर अॻवान आहिनि, अव्हांजी वॾी महिरबानी। सरमद अली साहब आहिनि सेनेटर आहिनि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा सीनियर अॻवान आहिनि, अव्हांजी वॾी महिरबानी, अव्हां वक़्तु कढियो। इन सां गॾोगॾु असांखे मियां अज़ीम साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जा सीनियर अॻवान ज्वाइन कंदा थोड़ी देर में, उन्हनि जी बि वॾी महिरबानी। अॼु जी सूरत हाल ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। सबसे पहले हसन हबीब साहब मैं आपकी जानिब आऊँगा। बांग्लादेश की अगर जिक्र करें तो आज बांग्लादेश की अदालत ने वज़ीर आज़म शेख हसीना साहिबा को जो है मौत की सज़ा सुना दी है। ये बड़ी खबर है इस खित्ते में, पाको हिंद और बांग्लादेश के अंदर, क्योंकि वो भारत में मौजूद हैं और आज डिमांड भी की है कि जो हिंदुस्तान से की जी शेख हसीना के जो है उनकी हवालगी के हवाले से कहिएगा कि ये बहुत बड़ी आज फैसले की घड़ी में एक बड़ा फैसला है। बहुत शुक्रिया। ये फैसला बहुत बड़ा है और मैं ख्याल बरे-सग़ीर की हिस्ट्री में ये कम ही हुआ है कि इस तरह का कोई फैसला किया जाए जैसे पाकिस्तान में किया गया था भुट्टो साहब के केस में। शेख हसीना के केस में फ़र्क ये है कि शेख हसीना के खिलाफ शवाहिद बहुत हैं कि उनके डायरेक्ट एक्शन से, और ये UN की रिपोर्ट ने भी कोई 1400 स्टूडेंट्स की डेथ कंफर्म की है, तो शेख हसीना डायरेक्टली या इनडायरेक्टली 1400 या नौजवानों की डेथ की जिम्मेदार हैं। जहाँ तक इसका ताल्लुक है कि वो अब उसको वो कंटेस्ट कर सकते हैं सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन ये कि देखते हुए हालात देखते हुए कि खुद शेख हसीना फरार हैं, उनका केस वीक होता नजर आ रहा है। जहाँ तक इस बात का सवाल है कि क्या इंडिया उनको हवाले करेगा, तो इसका तो कोई चांस नहीं है। उसकी वजह उसकी 2 वजह। इंटरनेशनल केसेस में जहाँ भी कैपिटल पनिशमेंट होती है वहाँ सिस्टम्स और ऑर्गेनाइजेशंस बिल्कुल फेवर में नहीं होती हैं। यानी जो ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो इस पर बहुत वावेला करेंगी कि किसी भी आदमी को ऐसी जगह नहीं वापस किया जाए जहाँ कैपिटल पनिशमेंट हो। और बांग्लादेश में तो सुनाई गई है कैपिटल पनिशमेंट, तो ना सिर्फ उनको सुनाई गई है, उनके साथ जो लोग इन केसेस में इन्वॉल्व थे कि जिन्होंने लास्ट ईयर जो मूवमेंट थी उसको क्रश करने के लिए बहुत हैवी हैंडेड तरीके से एक्शन किया था,
دیکھیں تو ایک بہت اچھا پریسیڈنس بھی ہے کہ وہ لیڈران ہمارے ریجن میں جو سختی سے پیش آتے ہیں یا پروٹیسٹ کو برداشت نہیں کرتے ہیں، ان کے لیے بھی ایک میسج ہے کہ فیوچر میں ان کے خلاف بھی یہ ہو سکتا ہے. تو اگر دیکھا جائے تو یہ جو پولیٹیکل موومنٹ بنگلہ دیش کی تھی، یہ اس کا اثر ہے. آپ دیکھیں، اگر ہسٹری دیکھیں یہ ہمارے ریجن کی، جی انڈو پاک کی، تو سب سے زیادہ برٹش کو پولیٹیکلی جو فیس کیا تھا وہ بنگالیوں نے کیا تھا. اسی لیے جو یہاں سے نکالے جاتے تھے اور انڈمان آئلینڈز بھیجے جاتے تھے، جو سب سے سخت سزا تھی برٹش دور کی، جس کو کالا پانی بھی کہتے تھے، اس میں بالکل. میجورٹی تو بنگال کے لوگ تھے. باقی پورے سب کانٹیننٹ کے لوگ ایک طرف تھے، سب سے زیادہ بنگالی تھے. حسن تو صاحب فرمائیے گا پولیٹیکلی کہ یہ آج شیخ حسینہ صاحبہ کی طرف سے بھی ایک بڑی اہم اسٹیٹمنٹ آئی کہ ہم لوٹیں گے اور پھر تیار رہیں کہ ہم بھی جو ہے بدلے لیں گے. تو آج یہ ہندوستان کی میڈیا کے توسط سے یہ خبر مختلف ٹی وی چینل پہ جب نشر ہوئی تو سمجھ سکتے ہیں کہ واقعتاً کوئی ایسا موڑ آئے گا کہ شیخ حسینہ کی دوبارہ بنگلہ دیش واپسی ہو اور ایسی صورتحال دوبارہ پیدا ہو. دیکھیے، پاسبل ہے؟ شیخ حسینہ کے خلاف بہت دن سے یہ وہ چل رہا تھا پریشر. ان کی رجیم جو تھی بڑی اپریسو تھی. کرپشن کے واقعات ہیں جو ان کے قریب قریب کے لوگوں نے، انہوں نے بلینز بنائے ہیں. تو کرپشن اور مس مینجمنٹ اور ظلم تو ان کا ثابت ہے. اب یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ جو الیکشن ہونے والے ہیں جس میں ان کی پارٹی کو بین کیا گیا ہے، کہ آنے والی گورنمنٹ کیسے ایکٹ کرتی ہے. اگر آنے والی گورنمنٹ ڈیولپمنٹ اور عوام کو ریلیف پہنچا رہی ہے تب تو یہ ٹھیک ہے. کیونکہ دیکھیے، ایک طرف تو بظاہر تو بنگلہ دیش نے بہت ترقی کی ہے، لیکن کامن آدمی کی زندگی وہاں بہت مشکل ہے. تو یہ دیکھتے ہوئے آنے والی گورنمنٹ پہ بڑا پریشر ہوگا کہ اگر انہوں نے کسی طرح اس نظام کو ویلفیئر کی طرف موو کیا اور لوگوں کو ریلیف دیا، تب تو شیخ حسینہ کا کوئی چانس نہیں. لیکن اگر آنے والی گورنمنٹ نے یہ سب مینج نہیں کیا تو پھر شیخ حسینہ کے آنے کے چانس بھی ہو سکتے ہیں. تو یہ اس وقت ایکولی بیلنسڈ ہے. اگر الیکشن کے بعد ہمیں پتہ چلے گا کہ کون سی گورنمنٹ آ رہی ہے، اس کا کیا اکنامک ایجنڈا ہے اور کس طرح سے وہ ملک کو آگے لے کے چلتے بالکل. ہیں. سرمد صاحب میں آپ کی جانب آؤں گا. آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں اس ڈیولپمنٹ کو کہ آج بنگلہ دیش کی سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ کو واجد کو جو ہے سزائے موت سنائی گئی. سمجھا جائے کہ بھارت بھرپور ساتھ دے رہا ہے اور آئندہ بھی دے گا، اور یہ جو کیس ہے بالکل سامنے ہے جس طرح سے آج فیصلے کی گھڑی میں فیصلے میں یہ بتایا گیا، لکھا گیا کہ براہ راست وہ جو ہے ان مظاہرین پہ ان کو نے گولی کے آرڈر دیے، اور جو کارکن تھے، شاگرد تھے، احتجاج کرنے والے تھے، ان کے خلاف جس طرح سے اقدامات انہوں نے دیے تو ان کو آج سزائے موت کا آخری فیصلہ سامنے آیا. پہلے تو میں دو باتیں جی کر دوں. میں ہماری پارٹی بھی اصولی طور پہ کیپٹل پنشمنٹ کے خلاف ہوں، جی اور میں ذاتی طور پہ کیپٹل پنشمنٹ کے خلاف ہوں. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ، میرے خیال میں یہ تقریباً 1000 سے 1200 کے قریب اسٹوڈنٹس جو تھے وہ جہاں بھاگ ہوئے. ان تمام جو ہنگامے تھے بنگلہ دیش میں، اسٹوڈنٹ موومنٹ تھی اس کے دوران. اور اس حسینہ واجد کو کوئی، جس کو کہتے ہیں نا کہ تھوڑا سا ریمورس ہوتا، وہ بھی نہیں تھا. بلکہ وہ تو آرڈرز دے رہی تھی کہ اور سختی سے پیش آ جائے. اگر فوج اسٹیپ ان نہ کرتی اور اس کو نہ روکتی تو شاید اور بھی جی جہاں بھاگ ہوتے لوگ. اس کے ساتھ ساتھ دوسری چیز جو ہے، میرے خیال میں شاید ایک قسم کا مکافات عمل کہہ لیں اس کو. جب آپ دیکھیں کہ 75 80 سال کے لوگوں کو انہوں نے سزائے موت دی، اس وقت ان کو کچھ محسوس نہیں ہوا، صرف اس لیے کہ جی وہ پاکستان کو انہوں نے سپورٹ کیا تھا ایٹ دی ٹائم آف دی 1971 وار. جی ان کو کوئی اس میں بھی ریمورس نہیں ہوا، لوگوں کو پھانسیاں دے دیں. تو یہ تو ایک میں بھی ایک مکافات عمل ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر میرا نہیں خیال کہ ہندوستان جو ہے
وہ کسی بھی صورت میں حسینہ واجد کو بنگلہ دیش کے حوالے کرے گا. ہندوستان جو ہے وہ ہمیشہ سے عوامی لیگ کے ساتھ کھڑا رہا ہے, اور ہم نے دیکھا ہے کہ جب بھی عوامی لیگ کی حکومت آتی ہے تو ایک اینٹی پاکستان سینٹیمنٹ کریٹ ہوتا ہے بنگلہ دیش کے اندر, اور ایک بہت پرو انڈیا سینٹیمنٹ کریٹ کیا جاتا ہے. شیخ مجیب الرحمان سے لے کر حسینہ واجد تک دونوں جو تھے وہ پرو انڈیا رہے, جی اور میرے خیال میں ابھی بھی اب دنیا میں ایک ہی ملک تھا جس نے اس کو پناہ دی, وہ ہندوستان تھا. اگر ہندوستان پناہ نہ دیتا تو شاید وہ انگلینڈ بھی نہ جا پاتی, کی کوشش تو کریں تھی, شاید انگلینڈ بھی ان کو ریفیوز کر دیتا وہاں پہ اسائلم. تو یہ ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے. میرا نہیں خیال کہ ہندوستان ان کو حوالے کرے گا, اور ہندوستان کوشش کرے گا کہ وہاں پہ بنگلہ دیش میں دوبارہ پرابلمس کریٹ کرنے کی کوشش کرے گا, دوبارہ مسائل کریٹ کرنے کی کوشش کرے گا, جس سے کچھ نہ کچھ اسپیس وہ چاہے گا کہ کوئی نہ کوئی اسپیس حسینہ واجد کے لیے بن سکے. وہاں پہ وہ ہنگامے کرائے, کچھ کرائے. آج حسینہ واجد کے بیٹے نے بھی ایک اسٹیٹمنٹ دیا جس کے اندر کہا ہے کہ جی ہم بھی بدلہ لے سکتے ہیں. تو وہ ان سب چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے میرے خیال میں ہمیں نظر آتا ہے کہ ہو کیا رہا ہے. ہندوستان از ویری کلیئرلی آن حسینہ واجد سائڈ, اس کے اندر تو کوئی دو رائے ہے سر نہیں. ساتھ ہی رہے گا. میں میاں صاحب کی طرف جاؤں گا. میاں صاحب بہت شکریہ آپ نے وقت والا پروگرام کے لیے. فرمائیے گا سر, آج بڑی اہم فیصلے کی گھڑی میں فیصلہ بنگلہ دیش کی عدالتوں سے سننے میں آیا, اور جہاں پر جو ہے سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ اور سمیت ان کے جتنے بھی اس وقت 1400 سے زیادہ لوگوں کو جو سیدھی گولیاں مار کے مظاہرین کو جو مارا گیا, اس پر آج بڑا فیصلہ سامنے نظر آ رہا ہے کہ ان کو سزائے موت کی جو ہے سزا آج عدالت نے سنا دی ہے. بحیثیت مسلم لیگ نون اور پاکستان کی وفاقی حکومت کے نمائندے, آپ سمجھتے ہیں کہ بنگلہ دیش اور خاص طور پہ شیخ حسینہ کی جو قربت تھی ہندوستان کے ساتھ, اور ہندوستان اتنا کلوز تھا کہ وہاں پر جو بھی پاکستان یا پاکستان کے ساتھ ساتھ جو تعلق رکھنے والے لوگ تھے ان کو چن چن کے مارا گیا, ہینگ کیا گیا, سزائیں دی گئی. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو فیصلہ ہے درست آیا ہے؟ وہ دیکھیں آفتاب صاحب, سب سے پہلے تو جو بنگلہ دیش کی ہسٹری ہے, جو 97 میں جو پاکستان کا جو بنگلہ دیش مشرقی پاکستان تھا, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ حسینہ واجد 71 سے لے کے حسینہ واجد کی حکومت تک وہ تو انڈیا کی حکومت تھی, وہاں پہ انڈیا کی ہی پالیسی چلتی تھی, اور جو عوام تھی, عوام کے اندر یہ ظاہری بات ہے سوشل میڈیا کا دور ہے, تو یہ جو حسینہ واجد جو تھی وہ اس نے جو انڈیا کا ہی پورے ایجنڈے کے اوپر وہ کام کر رہی تھی کنٹینیو. ابھی میرے بھائی نے جیسے کہا ہے کہ جو پاکستان کا نام لیتا تھا, وہاں کی جو جماعت اسلامی تھی ان کو کئی بندوں کو انہوں نے پھانسی کی سزا دی کہ صرف اسی لیے کہ یہ پاکستان کے ساتھ محبت کرتے ہیں اور پاکستان کی ہی بات کرتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ حسینہ واجد کی جو بات ہم کر رہے ہیں یہ بالکل دو چیزیں تھی اس ملک کے اندر. ایک تو یہ تھی کہ حسینہ واجد نے یہ جو جرم کیا ہے جس کی اس کو سزا ملی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو عوام باہر نکلی ہے اور عوام نے باہر نکل کے اور یہ حکومت جو ہے یہ اس کو چینج کیا, یہ سارا ایک پروسیس سے عوام گزری. تو اس کے پیچھے 71 سے لے کے آج تک جو تھا یہ ایک لوگوں کے ذہن کے اندر یہ چیز تھی کہ ہم نے ابھی تک ہم آزاد نہیں ہوئے, ہم نے انڈیا سے آزاد ہونا ہے. تو انہوں نے یہ دیکھا کہ اگر ہم نے انڈیا سے آزاد ہونا ہے تو اس حکومت سے جب تک ہماری جان نہیں چھوٹے گی تو ہم آزاد نہیں ہو سکتے. تو عوام باہر نکلی ہے, عوام نے انڈیا سے اپنی نجات پائی ہے, عوام نے انڈیا سے اپنی آزادی لی ہے. تو ایسے حکمرانوں کے ساتھ اسی طرح ہوتا ہے, اور جو ان کی عدلیہ ہے اس عدلیہ کے اندر یہ تو چیزیں بھی عیاں ہیں کہ جو اس کے اوپر الزام لگے ہیں, اور ساتھ میں یہ بھی بات اس کیس کے اندر بڑی کلیئر لفظوں میں یہ کہی گئی ہے کہ اگر انہوں نے یہ جرم نہیں کیا تھا تو یہ کورٹ کے سامنے آ کے پیش ہوتے, اور یہ بھی بات بڑی کلیئر ہے کہ اگر کوئی کورٹ سے عدالت کا سامنا نہیں کرتا, اپنے کیس کی پیروی نہیں کرتا, تو وہ آدھا مجرم تو وہیں وہ بن جاتا ہے, اس کے اوپر الزام تو یہی لگ جاتا ہے کہ آپ فیس نہیں کر رہے. جی تو اس لیے یہ تو بنگلہ دیش کی عدالت کا فیصلہ ہے, اگر انہوں نے کیا ہے تو ساری ایویڈنس ساری چیزیں سامنے رکھ کے جو فیصلہ کیا ہے
تو یہ ایک قانونی پروسیس سے گزر کے فیصلہ ہوا ہے، تو ہم تو یہ کہیں گے کہ یہ بالکل ٹھیک فیصلہ ہے۔ ٹھیک ہے سر، ساتھ ہی رہے گا فردوس شمی نقوی صاحب ہیں ہمارے ساتھ، تو میں ان کی طرف بھی جانا چاہوں گا۔ فردوس شمی نقوی صاحب بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا پروگرام کے لیے۔ فرمائیے گا سر، یہ جو ڈیولپمنٹ ہے آج فیصلے کی گھڑی میں، جو بڑا فیصلہ بنگلہ دیش سے عدالتوں سے ہوتا ہوا نظر آیا ہے، سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ صاحبہ کو جو ہے سزائے موت بحیثیت سینئر سیاستدان اور جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے رکن کے حیثیت سے، کیا سمجھتے ہیں کہ سر یہ فیصلے کی گھڑی میں کس طرح سے کا فیصلہ ہے؟ جب تک ان کو استثنا نہیں دے رہی تھی ان کی اگلی پارلیمنٹ، یہ فیصلہ بالکل درست ہے۔ جی اس سے کہ مسئلہ یہ ہے کہ کسی کو تو ذمہ داری پر لینی پڑے گی۔ جی گولی کیوں چلائی اس کا جواب تو حسینہ واجد کو دینا پڑے گا۔ بالکل گولی چلی اور اس کے بعد 1600 اسٹوڈنٹس مارے گئے، اتنے گھروں کے چشم و چراغ بجھ گئے، جی تو عدالتوں نے تو فیصلہ یہی دینا تھا۔ انسینٹلی ان کے وکلا یہ ثابت کر دیتے کہ یہ حکم انہیں نے نہیں دیا، چلیے حکم نہیں دیا تو پوچھ گچھ ہی کر لیتی کہ کیوں گولی چلائی، کیوں اتنے بے گناہ بچوں کو مارا، کیوں میرے بیٹوں اور بیٹیوں پہ گولی چلی۔ تو چاہے آپ اپیرنٹلی جسٹس ہیز بین ڈن، اور کہا ہی جاتا ہے اصول یہ کہ جسٹس شوڈ ناٹ اونلی ڈن، اٹ شوڈ بی سیم ٹو بی ڈن، اور یہی سب سے بڑا ٹیسٹ ہوتا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ نیچرل جسٹس کے تقاضے بھی ہیں کہ ان کو سزا ہونی چاہیے تھی۔ ابھی میرے کسی بھائی نے، چونکہ میں نہ شکل دیکھ سک رہا ہوں جی اور آواز بھی نہیں سنائی دے رہی تھی، جی جناب، انہوں نے کیپٹل پنشمنٹ کے خلاف بات کی ہے۔ ہاں جی، سینیٹر سرمد علی نے بات کی تھی یہ، جی سینیٹر احمد علی لگتا ہے بہت نہیں سرمد علی صاحب، ہو گئے، سرمد علی بہت زیادہ ویسٹرنائز ہو گئے، جی ورنہ ہم تو یہ سمجھتے ہیں جو چیز ہمارے دین نے کہہ دی ہے کہ یہ طریقہ کار ہونا چاہیے، کیا این آئی فار این آئی، ٹوتھ فار اے ٹوتھ، یہ ہمارے دین کا حصہ ہے کہ خون کا بدلہ خون سے، اور جب تک وہ جن کے مقتول ہیں وہ خون بہا لے لیں اور معاف کر دیں تو دوسری بات ہے، ورنہ اس کے لیے تو بدلہ ان کا یہی ہے، اتنی جانیں انہوں نے لی ہیں تو ان کو تو موت کی سزا کے علاوہ کوئی اور اسلامی قانون کے تحت دی نہیں جا سکتی۔ باقی یہ کہنا کہ یہ ان ہیومن ہے، تو بھائی وہ جتنی جو گولیاں چلائی تھی وہ ان ہیومن نہیں تھا، اس وقت تو کوئی نہیں بول رہا تھا کہ ان ہیومن ہے۔ ابھی آپ کے پروگرام میں ہی کہا جماعت اسلامی کے جو امیر تھے سابقہ، جی ان کی عمر 95 سال 85 نہیں تھی، ایک 95 سال کو 2 85 سال کے لوگوں کو دی، وہاں بھی ان کے اندر انسانیت کہیں نہیں نظر آئی کہ بوڑھے ہو چکے، سیاست چھوڑ چکے، ہم تو بخش دو، وہ بھی نہیں بخشا۔ تو اتنی شفاق اور ظالم قسم کی عورت کا انجام اگر اس کے علاوہ کچھ ہوگا تو دنیا سے انسانیت مل جائے گی۔ ان کو سخت سے سخت۔ فردوس صاحب سمجھتے ہیں کہ دوبارہ کبھی واپسی ہو سکتی ہے جو ہے شیخ حسینہ کی؟ دیکھیے وہ واپسی شیخ حسینہ کی تو نہیں ہو سکتی جب تک ان کی پارٹی میں کوئی اور لڑ، ٹھیک ہے، اور وہ جیت کے آ جائے اور پھر وہ پارلیمان میں ایک قانون ہے جیسے ہماری 27ویں ترمیم آئی ہے اور وہ بیک ڈیٹڈ سے استثنا دے دے تو پھر یہ معاف ہو جائیں گے، اور ان کو ایئرپورٹ پہ آئیں گے وہاں کے لوگ، ان کو وہیں ان کی بیل بھی ہو جائے گی، سب کچھ ہو جائے گا۔ ہمارے خطے میں تو یہ سب کچھ ہم نے ہوتے دیکھا ہے، یعنی کہ ایوری تھنگ پاسبل، کچھ بھی پاسبل ہو سکتا ہے۔ آپ اب اس خطے کی بات کر رہے ہیں، دنیا میں وہ نپولین نے کہا تھا the word impossible doesn't exist in my dictionary. In politics, it's called the art of the possible. تو اگر آپ سوچ سکتے ہیں تو وہ ہو بھی سکتا ہے۔ صحیح سر، ساتھ ہی رہیے گا، میں جو ہے جانا چاہوں گا حسن حبیب صاحب، آپ کی طرف آنا چاہوں گا۔ حسن حبیب صاحب، اس کے آنے والے خطے پہ اثرات کیا پڑیں گے؟ بنگلہ دیش ایک، آپ نے جیسے کہ پہلے بھی کہا کہ مانا کہ ان کا جو ہے جی ڈی پی یا اکنامی وائز جو ہے کچھ بنگلہ دیش بہتر ہو گیا ہے، مگر گراس روٹ پہ لوگوں کی جو زندگی ہے وہ بڑی اجیرن ہے۔ وہ روزمرہ کی زندگی میں اس وقت سمجھا جائے کہ
बड़े जो है मुश्किल हालात से दो चार हैं, तो आने वाली हुकूमत को चैलेंजेस क्या होंगे? और ख़ास तौर पर जो है पिछले दिनों मौलाना फजल रहमान साहब की भी वहाँ पर एक बड़े इज्तिमा में किताब, और पाकिस्तान से जो अभी कुर्बतें हैं, ये भी एक बड़ा है मसला कि जो नई हुकूमत आएगी होगी उसके लिए चैलेंजेस होंगी कि इस खित्ते में पड़ोसियों के साथ, अमेरिका के साथ, इस खित्ते के साथ कैसे चलेंगे? देखिए, इस वक्त जो जितने भी रीजनल गवर्नमेंट्स हैं उनका एक कॉमन चैलेंज है, और वो ये है जो यूथ बल्ज है हमारा, उसको हम किस तरह अटेंड कर रहे हैं। बांग्लादेश का भी यही मसला है और हमारा भी यही मसला है, और आपने देखा होगा नेपाल, श्रीलंका, हर जगह जो वेव है इट इज लेड बाय द यूथ। अब हमारी जो जेनजी है उसकी एक्सपेक्टेशन ज्यादा हैं, और गवर्नमेंट्स जो हैं हमारे रीजन में उनकी सर्विस डिलीवरी उतनी अच्छी नहीं है। तो बांग्लादेश का सबसे बड़ा चैलेंज तो ये है कि वो किस तरह से ये हाइटेंड एक्सपेक्टेशन जो है उनकी जनरेशन की, उसको वो अकोमोडेट करते हैं, कैसे वो उनको बेटर लाइफ का कम से कम आसरा ही देते हैं। डिलीवरी में तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो पहला चैलेंज तो उनका है। सेकेंडली, बांग्लादेश प्रैक्टिकली सराउंडेड है इंडिया के साथ, तो उनकी कोई भी पॉलिसी जो प्रो इंडिया नहीं होगी उसके लिए उनको अरेंजमेंट्स करने पड़ेंगे। यानी वो किस तरह अपने आप को चाइना से, पाकिस्तान से और दूसरे रीजनल मुल्कों से कनेक्ट करते हैं, बर्मा से, ये बहुत बड़ा उनके लिए फॉरेन पॉलिसी चैलेंज होगा, और उसको किस तरह से वो लेके चलते हैं, क्योंकि अभी तक तो टोटल इंडियन डिपेंडेंस थी 71 से लेके बीच में जनरल इरशाद के पीरियड में थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट था। तो शेख हसीना का जो लॉन्ग पीरियड था उसमें उन्होंने इंडिया की टोटल डोमिनेशन मान ली थी, उस चक्कर में उन्होंने सार्क को तबाह करवा दिया, उसमें उन्होंने और बहुत सारे काम किए। तो अब पहला तो उनका चैलेंज ये है कि वो यूथ के बाद रीजनल अलाइनमेंट्स अपनी ठीक करें, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक, और अपने लिए वो मार्केट क्रिएट करें। फिर किस तरह वेस्ट को ये केस वो प्रेजेंट करते हैं, जैसे मैंने पहले भी कहा था कि वेस्ट जो है गो के रियलाइज करता है कि शेख हसीना ने गड़बड़ की थी, लेकिन दूसरी तरफ कैपिटल पनिशमेंट के बारे में वेस्ट की बड़ी क्लियर पॉलिसी है, और किसी भी आदमी को जो कैपिटल पनिशमेंट होती है उसकी वो वापसी का सोचते भी नहीं है। थर्डली एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली, किस तरह से बांग्लादेश की आने वाली गवर्नमेंट जो है जो डेवलपमेंट के फ्रूट्स हैं उनको डाउनवर्ड भेजती है। जब तक आवाम तक डेवलपमेंट के असरात नहीं पहुंचेंगे, रीजन स्टेबलाइज नहीं होगा, बांग्लादेश की गवर्नमेंट स्टेबलाइज नहीं होगी। तो उनको सबसे पहले तो अपने जो लोग हैं उनके हालात पे तवज्जो देनी होगी। बिल्कुल, आपने वजह फरमाया कि अपने लोगों पे तवज्जो देनी चाहिए। दूसरी तरफ आते हैं कि आज बड़ा फ़ैसला, जो अहम फ़ैसला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो है कहें कि 27वीं आईनी तरमीम से पहले जो जिक्र चढ़ा था कि कश्मीर में वो हुकूमत कायम करेंगे, आज बिलाखिर जो है अदम एतमाद के ज़रिए जो है वज़ीर आज़म साहब को अपनी हुकूमत से हाथ धोने पड़े। सेनेटर सरमद साहब, मैं आपकी जानिब आऊँगा, फरमाइएगा सर कि बड़ी अचीवमेंट है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कि चंद माह की आपको 27वीं आईनी तरमीम की बदौलत जो है ये हुकूमत तोहफे में मिल गई। एक तो मैं ये क्लियर कर दूं कि 27वीं आईनी तरमीम के की बदौलत नहीं मिली। उससे पहले अगर आपको याद हो हमने काम शुरू कर दिया था, और बहुत सारे लोग जो थे वो पार्टी के अंदर शामिल हो रहे थे, और हमारे पास मेजॉरिटी आ गई थी कि हम मूव कर लें वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस। उसके अंदर हमारे कुछ इंटरनल इश्यूज थे। हमें वज़ीर आज़म का नाम हमने डिसाइड करना था कि कौन वज़ीर आज़म होंगे, तो उसकी वजह से थोड़ी सी डिले हुई, और फिर हम चाह रहे थे कि PMLN भी हमारे साथ हो। तो ऑल्दो हमारे पास जो मेजॉरिटी मौजूद थी, लेकिन हम चाहते हैं कि PMLN भी हमारे साथ रहे। तो इन वजूहात की वजह से थोड़ी सी देर लगी। फिर ऑब्वियसली हमारा जो फोकस था वो इस्लामाबाद में शिफ्ट हुआ था, प्राइमरीली जो लेजिस्लेशन और जो अमेंडमेंट वगैरह हो रही थी उसके हवाले से जो लीडरशिप थी वो इस्लामाबाद में फोकस थी। तो ये वजूहात थी, उसकी बदौलत नहीं मिला, ये वजूहात थी। और मेरे ख्याल में हमारे जो वज़ीर आज़म हैं उनके वालिद साहब की जो कुर्बानियाँ थी पार्टी के लिए वो सबके सामने है। सबको पता है कि उन्होंने कितना पार्टी के लिए जदोजहद की थी और क्या सेक्रीफाइसेस दी थी। आप राजा फैसल मुमताज़ राठौर साहब की बात करें? जी राजा मुमताज़ राठौर, अगर आप देखें मुमताज़ राठौर साहब को, अगर आप देखें तो मुमताज़ राठौर साहब जो थे वो लीडिंग
लोगों में से थे जिन्होंने MRD मूवमेंट में बहुत एक रोल प्ले किया था, और पीपल्स पार्टी के जो बुरे दिन थे उनके अंदर उन्होंने बहुत कुर्बानियाँ दी थी पीपल्स पार्टी के लिए, और वो शुरू से पीपल्स पार्टी के जालों में कंसिडर होते थे। तो उनके साहिबजादे को वज़ीर-ए-आज़म बनाना पार्टी के चैलेंजेस वर्कर्स नहीं की होंगे सरवन साहब, सेनेटर साहब, चैलेंजेस नहीं होंगे चंद माह के लिए ये जो तो चंद माह आपने नहीं है सर, माला अपने चंद गले माह में नहीं डाली है, है? तकरीबन को 1.5 साल है, तकरीबन चंद माह नहीं, तकरीबन को 1.5 साल है। और असल चीज़ जो है ना जी, हमारी कोशिश ये है कि जो आज़ाद कश्मीर के अवाम हैं उनको हम किसी हद तक रिलीफ दे सकें और उनके लिए हम कुछ कर सकें। तो इसलिए ये 1.5 साल बहुत कम वक्फा है, बहुत कम अरसा है, लेकिन हमारी कोशिश होगी कि हम आज़ाद कश्मीर के अवाम के लिए कुछ कंट्रीब्यूट कर सकें। सही है सर, साथ ही रहेगा। मैं जानना चाहूँगा मियाँ साहब आपकी तरफ आऊँगा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून समझती है कि जो ये इन हाउस तब्दीली है वो बड़ी अहम है, और जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक कोशिश थी कि वहाँ पर जो है हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कायम कर सके। नहीं तो अमूमन ये होता है कि जो वफाक में जिसकी भी हुकूमत होती है, कहीं ना कहीं वज़ीर-ए-आज़म या कश्मीर की और जीपी की हुकूमत उनके ही उसमें हक में आती है। और इस दफ़ा थोड़ा ये चेंज है तो तभी शक व शुबात बढ़ रहे हैं। तभी मैंने सेनेटर साहब के सामने ये सवाल रखा कि बदौलत 27वीं आईनी तरमीम, क्योंकि सोशल और सियासी हलकों में भी यही ज़हर बहस है कि इसके बदौलत ये मिली है, तो आप बताइएगा कि वाक़तन ऐसी बात है या नहीं? देखें आफ्ताब साहब, कश्मीर का जो मसला है, देखें ये जो पहले आपने एक बात ऐड की है कि आपने एक बात ऐड की है इसके अंदर कि जिसकी हुकूमत मरकज में होती है उसी की हुकूमत जीपी में और कश्मीर में बनती है जी। तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। तो जिनकी हुकूमत मरकज में है उनकी हुकूमत ही वहां पे बनी है। जब हम उनके साथ हैं, वो यहाँ पे हमारे साथ हैं, तो हुकूमत किसकी बनी है? जो मरकज में है, मरकज में भी ये हुकूमत में है, ये पीपल पार्टी भी तो नहीं हुकूमत मानते में ना, वो तो इत्तेहादी हैं मगर मानते नहीं। वो कहते सिर्फ हमारे पास आईन ही होते हैं। आज आपने ये नया जुमला दे दिया मेरे लिए और मेरे देखने वालों के लिए कि वो मरकजी हुकूमत में आपके साथ है। मैं देखें, मैं मेरी गुजारिश सुन ले। जब हमने वहां पे ये अदम एतमाद लेके आए हैं, क्या हम इनके साथ नहीं थे? जब पाकिस्तान में हम पीटीआई के खिलाफ लेके आए थे तो क्या पीपल पार्टी हमारे साथ या हम उनके साथ नहीं थे? तो मकसद ये है कि वहां पे जो राजा राठौर साहब जो वजीर आजम वहां पे बने हैं, क्या वो मुस्लिम लीग नून के वोट के बगैर बन गए हैं? उनके भी वोट साथ में शामिल हैं। क्या पहले जो अनवारुल हक साहब वजीर आजम थे वो किस तरीके से वजीर आजम बने थे? उस वक्त कौन कौन साथ था उसके? जो फॉरवर्ड ब्लॉक उस वक्त बना था, उस फॉरवर्ड ब्लॉक के अंदर कौन कौन शामिल थे? ये एक अलहदा बात है कि जी उस वक्त पीटीआई के भी लोग शामिल थे, उस वक्त नून के भी लोग शामिल थे, उस वक्त पीपल पार्टी के भी लोग शामिल थे। अब इस वक्त मसला जो बड़ा क्लियर सा मसला है, आइंदा जो इलेक्शन होने थे उस इलेक्शन के अंदर अनवारुल हक जो था वो सबके लिए ठीक नहीं था। वो पीटीआई के लिए भी ठीक नहीं था, नून लीग के लिए भी ठीक नहीं था, और पीपल पार्टी के लिए भी ठीक नहीं था, क्योंकि कैंपेन के लिए कोई ऐसा मंशूर नहीं था सबके पास, कोई ऐसी लफ्जों का चुनाव नहीं था लोगों के पास कि हम जाके क्या कहें, किसके खिलाफ चलें। तो इसलिए ये एक प्रॉपर हुकूमत बनी है और प्रॉपर एक वजीर आजम आया है जनाब, कश्मीर में आया है। आगे जीपी के इलेक्शन होने वाले हैं और मेरा ख्याल है और चंद दिन के बाद वहां पे भी इंटरिम गवर्नमेंट आने वाली है, वहां पे भी जोड़ तोड़ शुरू होने वाली है। कि वहां पे जोड़ तोड़ होगी तो ये तय हो गया कि ये फार्मूला आप लोगों ने क्लियर कीजिएगा, ये तय कर दिया कि जीपी में मेरी आवाज आ रही है आपको? कश्मीर में वो होंगे। जी मियां साहब फरमाइएगा, ये आपने फार्मूला तय कर लिया कि जो है कश्मीर में अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी होगी और जीपी में आप होंगे? चलिए, नहीं, मेरे ख्याल में मियां साहब ने ऐसी बात बिल्कुल नहीं कही। नहीं, मैं सवाल कर रहा हूं सर, उन्होंने नहीं की। मेरा सवाल है, जो लोगों के ज़हन का सवाल है, हम आम सहाफ़ियों का सवाल तो बनता है ना कि जी कश्मीर में आप हैं तो जीपी में अब ये जो आने वाले इलेक्शन में तो फिर ये वहां पे आप इनको सपोर्ट कर लेंगे। मियां साहब जी, मुझे आपका समझ नहीं आई सर, मैं ये सवाल कर रहा था कि आपने कहा कि आने वाले इलेक्शन जो हैं जीपी में वो फिर आपके ही वहाँ पे हुकूमत होगी। अगर कश्मीर में इनको आपने सपोर्ट कर लिए तो वहाँ पे फिर सपोर्ट आप मांग लेंगे।
ऐसा ही होगा? देखें आफ्ताब साहब, वहां पे और यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट है। कश्मीर के अंदर तो हाउस में तब्दीली आई है, अदम एतमाद के जरिए आई है, वहां पे इलेक्शन होने के लिए जा रहे हैं। जी। वहां पे इंटरिम गवर्नमेंट बननी है, इंटरिम गवर्नमेंट बनने के बाद इलेक्शन होने हैं। उस इलेक्शन के बाद ये चीज क्लियर होगी कि किसके पास कितनी सीटें हैं, वहां पे आजाद कितने कैंडिडेट हैं जीते हैं सर वही उम्मीदवार, और फार्मूला है ना, नून लीग के कितने हैं, कथा पीपल कलाम माफ पार्टी के। कीजिएगा, वही फार्मूला है ना वहां कि पे जहां वहां पे मरकज में देखें जिसकी हुकूमत ये होती है बात, उसी की मैं मेरी हुकूमत गुजारिश जीपीए में सुन भी लें। होगी। तो मैं आपके सवाल का ही जवाब दे रहा हूँ। जी मैं आपके सवाल का जवाब दे रहा हूं। ये बिल्कुल आपकी बात जो है, अगर वहां पे हमारी अक्सरियत हुई, वहां पे वोटों की और पीपल पार्टी की हमें जरूरत पड़ी, तो हम ठीक बिल्कुल है, इनको बस यही मैं कहेंगे कि समझना आप चाह रहा यहाँ था। पे हमें हुकूमत बनने फिरदौस चाहिए। शमीम नकवी साहब की तरफ ये तो जाऊंगा। अंडरस्टैंड बात है। फिरदौस शमीम नकवी साहब, आज आज़ाद कश्मीर में अदम इत्माद यानी कि अनवर साहब की जो है हुकूमत गई, अब राजा फैसल मुमताज़ राठौर साहब नए वज़ीर आज़म होंगे। वो कह रहे हैं कि जी हम तो एक पेज पे हैं, अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग की सपोर्ट नहीं होती तो कैसे वज़ीर आज़म पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का आता। और इसी तरह जीपी में इलेक्शन होंगे तो उसमें भी कहीं ना कहीं ये फार्मूला जो माजी में नज़र आया है कि वफाकी हुकूमत जिसकी भी होगी तो कश्मीर में और जीपी में गिलगित बल्तिस्तान में उन्हीं की हुकूमत होती है। पता नहीं आप कौन से पाकिस्तान में रहते हैं। जिस पाकिस्तान मैं पुराने पाकिस्तान में सर। वहां से वो उस पाकिस्तान में तो सिर्फ नए एक पाकिस्तान से शख्सियत निकल का के पुराने सर पर पाकिस्तान में आ चुके हैं। हाथ होना चाहिए, बाकी सब मुमकिन कर दिया जाएगा। जी वैसे कश्मीर बदल चुका है जी। और इनसे अभी जो कश्मीर में मूवमेंट शुरू हुआ था वो किसकी हुकूमत के खिलाफ शुरू हुआ था। तो ये भी तो देखे ना, ये हुकूमत बनी कैसे थी, किस तरह से जोड़ तोड़ की गई थी, किस पार्टी से लोग आए थे, फॉरवर्ड ब्लॉक्स बनाए गए थे, तो कितना जमहूरी रवैया बातों ने दिखाया था। तो ये जो मजाक जमहूरियत के साथ पाकिस्तान में हो रहा है कि गैर जमहूरी नुमाइंदों को लाया जाता है, कश्मीर की अवाम ने जिस तरीके से एहतजाज करके अपनी शराइत को मनवाया है, उसके अंदर और उसके बाद ना पीपुल्स पार्टी की हुकूमत की कोई अफादियत थी, ना PMLN वाली की थी। अगर सही मानों में इसमें कोई जमहूरी निज़ाम होता तो फौरी तौर पे आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन कॉल किए जाने चाहिए थे और 90 दिन के अंदर अंदर जिसको अवाम वोट देते उसको हुकूमत दे देनी चाहिए। ये दूसरी बात है कि जिस साहब को आशीर्वाद का सर पर हाथ रखना है, अब जबकि वो पाकिस्तान के सबसे ताकतवर शख्सियत हो चुके हैं, वो कम से कम ये भी कह दें कि अब जो है सियासत को भी सस्ता दे रहा हूँ और जमहूरियत को भी सस्ता दे रहा हूँ कि जिस तरह सियासत और जमहूरियत को परवान चढ़ना चाहिए मैं उसी तरह उसे परवान चढ़ने दूंगा बगैर किसी मुदाखलत के, तो शायद मुल्क के हालात बेहतर हो जाए। सर साथ ही रहेगा, मैं हसन हबीब साहब आपका नुक्ता नज़र लेना चाहूँगा। आज़ाद तजिया कश्मीर इस खित्ते में बड़ी अहमियत का हामिल है और कश्मीर में पिछले दिनों आपने देखा कि जो जिक्र भी किया फिरदौस शमीम नकवी साहब ने कि वहाँ पर जो है जिस तरह से एहतजाज हुआ मौजूदा हुकूमत के लिए, बिलाखिर पाकिस्तान की कई रहनुमाओं को उसमें जाके बात करनी पड़ी। उस बात के बायस जो है कहीं ना कहीं एहतजाज और उनकी जो डिमांड्स थी वो मानी गई। तो अब समझते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक ही पेज पे हैं कि जी वहाँ पर नए वज़ीर आज़म आ रहे हैं राजा फैसल साहब। वो जो भी दिन बचे हैं, महीने बचे हैं, साल बचे हैं, जो भी हैं उसमें डिलीवर कर पाएंगे और कुछ कश्मीरियों की जो डिमांड्स हैं वो पूरी हो सकेंगी। देखिए, कश्मीरियों की जो डिमांड्स हैं वो बड़ी